छाँव में चलती आई है, वो धूप धूप चलती थी, तो इसमें कोई मुकाबला ही नहीं है। और अब इस पे क्या मैं तो इसको सीरियस सवाल ही नहीं समझ। अच्छा, मतलब उनकी सर अभी पॉलिटिकल स्ट्रगल अगर शुरू होगी तो क्या वो बेनजीर बन सकती हैं, या बेनजीर जैसी पॉलिटिशियन बनने की उनमें कैपेसिटी है सर कि नहीं? नहीं, मेरा नहीं ख्याल। और मैं इसको गैर जरूरी तो इस कंपैरिजन को समझता हूँ। इस तरह कंपैरिजन जो है ये को हो ही नहीं सकता। तो अगर मैं सीरियसली लेता होता तो जरूर आप नजीर की क्या बात है। ये तो आप इससे ही लगा लें कि इनका सबसे मशहूर बयान है, सबसे मारूफ बयान है कि लंदन में क्या पाकिस्तान में भी मेरी कोई जायदाद नहीं। अब आप बेनजीर के साथ कंपेयर कर रहे हैं। सर मैं कंपेयर नहीं कर रहा, मैं तो बतौर सहाफी एक सवाल मतलब आ ही सकता है ना सर। सर आपने मेरे इंटरव्यू में भी कहा, और शायद तकरीबन सभी लोगों के साथ जब आप बैठते हैं, जब नून लीग से के बारे में बात की जाती है, तो आप ये कहते हैं कि नून लीग पर एतबार नहीं करना चाहिए, नवाज शरीफ पर एतबार नहीं करना चाहिए। लेकिन बेनजीर साहिबा खुद नवाज शरीफ साहब के साथ उन्होंने मुआहदा किया, फिर अब बिलावल साहब और मरियम साहिबा 3 जलसे एक साथ कर चुके हैं। बिलावल साहब के इंटरव्यू के बाद मरियम साहिबा से सवाल पूछा गया, उन्होंने बिलावल साहब को इंडोर्स किया कि बिलावल साहब का इंटरव्यू का मानी गलत आप लोगों ने लिया, उनकी बात हमारे खिलाफ नहीं थी। मतलब हमें तो लगता है कि अब दोनों की केमिस्ट्री बहुत अच्छी चल रही है। इस सब के बाद भी क्या आपको लगता है कि आप अपने उस बयान पे कायम है कि नून लीग पे एतबार मत करो? देखिए अदनान, बात यह है कि अगर किसी दो अशखास की, दो जमातों की, दो ग्रोहों की आपस में बामी तौर पे वो अच्छी इक्वेशन बनती हो, तो मैं तो कोई इसके खिलाफ नहीं हूँ। मैं दुआ दूँ कि इनके ताल्लुकात अच्छे होने चाहिए। दोनों यंग हैं, दोनों के आगे बड़ी जिंदगी है, दोनों ने बड़ी सियासत लंबी करनी है, और सियासत की कोई उम्र तो होती नहीं सियासतदान की, वो कितने भी साल करता रहा है। तो दोनों ने पाकिस्तान के में अगर रहकर सियासत करनी है तो अल्लाह करे इनके ताल्लुकात आपस में बामी तौर पे अच्छे रहे। और हमने बड़ी तल्ख हमने वो भी देखे हैं जमाने के, एक दूसरे की लड़ाई में हमने एक दूसरे की जबानें भी काटी हैं। हमारी तो जबानें भी कटी, हमारे लड़कों को तो तोड़े भी पड़े हैं। तो हम नहीं चाहते कि मैं नहीं चाहता किसी भी किस्म की ऐसा ना हो कि रिलेशनशिप अच्छी ना हो, अच्छी हो बहुत अच्छी, लेकिन अच्छे मकासद के लिए हो। और दूसरी बात यह है कि वो तो मैं कहता ही रहूंगा कि अपनी तरफ से मैं वार्न करता ही रहूंगा, क्वेश्चन करता रहूंगा अपनी जमात। आपने नून लीग की सियासत की बात की, तो जब हम पीपल्स पार्टी की गुज़श्ता 4 साल की सियासत देखते हैं तो पीपल्स पार्टी सर मुफाहमत पसंद सियासत करती नजर आई है। बलोचिस्तान में सनाउल्लाह ज़ारी को जब हटाया गया तो पीपल्स पार्टी का एक बड़ा रोल था और जरदारी साहब ने उस रोल को क्लेम किया। उसके बाद पीटीआई की गवर्नमेंट बनती है तो अपोजिशन इकट्ठी होती है, सदारती इंतखाबात होते हैं। पीपल्स पार्टी सदर के इंतखाब, गो सदर नहीं बन सकता था, ये डिफरेंट बहस है, लेकिन वोट ही कास्ट नहीं करती सर। फिर चेयरमैन सेनेट पे अदम एतमाद आता है तो पीपल्स पार्टी मुफाहमत की सियासत करती है। अब अगर जिस बयानी पे हम पिछले 20 मिनट बात करते रहे, वहां भी पीपल्स पार्टी और बिलावल साहब का जो बयानी है वो बड़ा सॉफ्ट है सर। ये सॉफ्ट और मुफाहमत की सियासत पीपल्स पार्टी ने कभी नहीं की, तो अब क्यों कर रही है 2-3 सालों से सर? अभी तो आप कह रहे थे कि चेयरमैन बिलावल का बयानिया जो है वो बिल्कुल मियां नवाज शरीफ से मिलता है। सॉफ्ट सर, देखो मैंने लफ्ज देख लें, मैं बड़ी माजरत कता कलामी की माफी चाहूंगा, मैंने तब भी कहा कि अल्फाज बड़े सॉफ्ट हैं। नहीं, आपने कहा कि सिलेक्टर की जब बात करते हैं तो वो सिलेक्टर की वो भी बात कर रहे हैं, वो भी बात कर रहे हैं। तो आपने यही कहा कि वो एक ही बात कर रहे हैं, पर मैं आपसे ये अर्ज करना चाहता हूँ, जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का लहजा हर दौर में
ایک شائستہ رہ جا رہا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی آپ پیچھے دیکھ لیں، پیچھے 10 سال جی کوئی ایک جماعت ہے جس نے کوئی گالم گلوچ گروپ نہیں بنایا. گالم گلوچ بریگیڈ نواز شریف کی طرف سے بھی گالم گلوچ بریگیڈ تھا اور ہے، اور عمران خان کی جانب سے بھی گالم گلوچ بریگیڈ تھا. پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس کوئی گالم گلوچ گروپ نہیں ہے، نہ بنایا. شائستہ لوگ اس کی نمائندگی کرتے. اعزاز اس صاحب کی آئی گیٹ دا پوائنٹ. اعزاز صاحب اس کے ترجمان نہ آپ دیکھیں، آپ ملائیں نا نہیں اس کے ترجمان کیسے ہیں. میں سر تو قمر زمان کہہ رہا ہے، چودھری منظور احمد ہے، نفیسہ شاہ ہے، وہ شادیہ مری ہے، نوید قمر ہے، شاید ایک دو میں چھوڑ گیا ہوں، پر یہ شائستہ گوئی ہے پاکستان میں پیپلز پارٹی کانٹیکسٹ کی. کچھ اور بتا رہا تھا سر. میں کانٹیکسٹ آسان کر دیتا ہوں سر. زرداری صاحب نے کہا اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے، 3 سال کے لیے آتے ہیں. وہاں سے شروع ہونے والا بیانیہ بلاول صاحب کے سلیکٹڈ پر آ کے رک جاتا ہے سر. تو ہارش سے سافٹ ہو رہا ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کیوں ہو رہا ہے سر؟ مجھے بے نظیر صاحبہ کی جب میں تقریریں اٹھا کے سنتا ہوں تو مجھے اس میں ایک جلال نظر آتا ہے، ایک کرخت لہجہ نظر آتا ہے، ایک سخت گیر پولیٹیشن نظر آتا ہے، ایک اتھارٹی نظر آتی ہے سر. وہ مجھے اب پیپلز پارٹی میں نظر نہیں آتی، بڑی معذرت کے ساتھ سر، لیکن یہ سچ ہے. آپ پہلی تو بات ہے، پھر آپ نے چیئرمین بلاول کی گلگت بلتستان کی تقریریں بہت تقاریر کی ہیں. وہ تقریریں آپ نے نہیں سنی. میرا خیال ایک ہی مقرر اگر نظر آیا ہے اور سامنے آیا ہے گلگت بلتستان کی الیکشن میں تو وہ چیئرمین بلاول ہے. پر دوسری بات میں عرض کرتا ہوں، اس کے بعد پیپلز پارٹی کی تقریر میں ہر وقت آپ جلال بھی پائیں گے، جمال بھی پائیں گے. لیکن یہ اب شہید جمال زیادہ ہے سر، اب جمال زیادہ ہو گیا سر. نہیں، جمال بھی پائیں گے اور جلال بھی پائیں گے. یہ دوسرے لوگ جو ہیں یہ جلال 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 یا جمال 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 یہ امتیاز نہیں کر سکتے. جب شریف خاندان جھکتا ہے تو بالکل سر بسجود ہو جاتا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی ایک ریشنل پوائنٹ آف ویو، ایک میانہ روی کا پوائنٹ آف ویو لیتی ہے. اگر آپ مجھے کہیں کہ جی صرف مرزا اسلم بیگ، جنرل مرزا اسلم بیگ ایک بندہ تھا جس نے سارے ملک سے زیادتی کی یا کچھ، یا جس نے انٹرفیئر کیا، آئی جی آئی بنوائی یا کچھ، تو میں آپ کو کہوں گا بھائی یہ تو سلسلہ ایوب خان سے چلا ہے، غلام محمد سے چلا ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ یہ چلی آ رہی ہے. سو میں یہ سمجھوں آپ کے جواب سے سر، میں یہ سمجھوں کہ یہ جو پرسپشن بن رہا ہے، جس پر میں تیسرا سوال پوچھ رہا ہوں کہ سندھ گورنمنٹ بچانے کے لیے اور جی بی میں گورنمنٹ بنانے کے لیے پیپلز پارٹی مفاہمت کی سیاست کر رہی ہے، یہ پرسپشن ہے، یہ غلط ہے آپ کہہ رہے ہیں؟ آپ کو ایک چیز میں بتا دوں، جی میں ایک